बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 19 मई साल 2026 और मैं आपका मिसबान गुलाम मुस्तफ़ा। उम्मीद है कि आप लोग जहां भी होंगे बखैर वाफियत होंगे। ईरान की जानब से एक बड़ा मिसाइल अटैक किया गया है अमेरिका का मशरक़ वस्ता के अंदर, एक जो बड़ा हवारी अरब मुल्क है उसके ऊपर। दूसरी तरफ आप जानते हैं कि रूस के ऊपर यूक्रेन की जानब से गुज़श्ता रोज एक बहुत बड़ा अटैक किया गया था। बड़े लेवल का अटैक हुआ था 48 घंटे पहले। ये इस साल का सबसे बड़ा अटैक था। तो बदले में रूस ने भी तबाही मचा के रख दी है। यूक्रेन के अंदर बड़े लेवल पर अटैक किए हैं, उसकी सारी तफसील आप लोगों के साथ शेयर करनी है। और इसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बताता चलूं कि इस वक्त जो अमरीकी गरूर है वो खाक के अंदर मिल चुका है। ईरान मुकम्मल तौर पर डट चुका है अपने मौक़िफ़ से। 1 इंच भी ईरान पीछे हटता हुआ नहीं नजर आ रहा। एक मरतबा फिर जो ईरान का प्रपोजल है वो अमेरिका के हवाले किया गया है। अमेरिका ने उस पर क्या रद्द-ए-अमल दिया है इस पर भी बात करेंगे। अरब मुमालिक यूएई, सऊदी अरब और एक और दूसरा जो अरब कंट्री है, इनके साथ हंगामी सतह पर ट्रंप के राब्ते हुए हैं। क्या गुफ्तगू हुई है? आज 19 मई को ट्रंप ने ईरान के ऊपर एक बड़ा मिसाइल हमला करना था, क्यों नहीं किया गया, किसके कहने पर रोका गया है, ये ढेर सारी तफसीलात हैं, डिटेल्स हैं जो आज की इस वीडियो में आप लोग समाअत फरमाएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इसको लाजमी सब्सक्राइब कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार जरूर फरमाएं और पाकिस्तान जिंदाबाद कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर लिखें। सबसे पहले नाज़रीन मोहतरम, मैं जो है वो बात करना चाहूंगा कि जो रूस ने एक बदला लिया है, रूस और यूक्रेन की जो जंग है वो एक मरतबा फिर एक खूनी जंग के अंदर, एक बड़ी जंग के अंदर तब्दील होती हुई नजर आ रही है। चंद महीने मामलात कुछ कंट्रोल के अंदर रहे, अटैक थोड़े कम होते रहे जब ईरान अमेरिका के दरमियान जंग जो है वो बड़े लेवल पर भड़क रही थी, लेकिन एक मरतबा फिर ये आमने सामने आ चुके हैं। आप जानते हैं कि रूस का जो मॉस्को कैपिटल है वहां पर एयरपोर्ट के ऊपर बड़े लेवल पर ड्रोन अटैक हुए। लोग मारे भी गए, इमारतें तबाह हुई, तेल की जो तनसीबात हैं वो तबाह हुई, एयरपोर्ट के अंदर तबाही मची जो यूक्रेन की जानब से अटैक किया गया। तो नाज़रीन मोहतरम, 18 मई रात को ईरान की जानब से रूस की जानब से भी रूस ने जवाब में यूक्रेन पर 524 ड्रोन्स मारे, 22 मिसाइल मारे, कुल 546 फायर किए गए। ड्रोन्स और मिसाइल्स का एक कॉम्बिनेशन जो है वो अटैक किया गया यूक्रेन के ऊपर। रूस ने इसे वाज़े तौर पर यूक्रेन अटैक का जवाब करार दिया। ये दोनों तरफ से एक दूसरे पर बड़े हमलों की जंजीर का हिस्सा है और इस साल के ये सबसे बड़े अटैक नाज़रीन मोहतरम किए गए हैं। आप कह लें कि ईरान अमेरिका जंग के साथ साथ ये जंग भी बड़े लेवल पर इस वक्त छिड़ती हुई नजर आ रही है। इसी के साथ साथ नाज़रीन मोहतरम, ईरान की जानब से एक मरतबा फिर एक प्रपोजल अमेरिका की हवाले किया गया है पाकिस्तान के थ्रू। पहला प्रपोजल भी अमेरिका ने मुस्तरद कर दिया। अब इस पर क्या उसने कहा है वो भी आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले जो कुछ चीजें अमेरिका के सामने ईरान ने रखी हैं वो जरा आप सुन लें और फिर मुझे जरा आप बताएं कि क्या ईरान अपने मौक़िफ़ से 1 इंच भी पीछे हटा है? क्या अमेरिका के आगे ईरान ने घुटने टेक दी हैं? क्या अमेरिका ईरान को झुकाने में कामयाब हुआ है या फिर ट्रंप खुद ही एक शिकस्त खोरदा इस वक्त इंसान बन चुका है? ईरानी नायब वज़ीर ख़ारजा काज़िम गरीबआबादी ने पार्लियामेंट को ब्रीफ करते हुए कुछ नुकात बताए जो हालिया प्रपोजल जो है वो अमेरिका के हवाले किया गया गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर अंदर। इसमें फौरी पाबंदियां खत्म करना और मुंजमद असासों की रिहाई एक पॉइंट रखा गया। तकरीबन सेम वैसे ही पॉइंट है। अमेरिका की नेवी जो ब्लॉकेड है वो खत्म करना जो अमेरिका ने नाकाबंदी करके रखी हुई है। जंग का मुकम्मल खात्मा तमाम मुहाजों पर, यानी लुबनान समेत तमाम मुहाजों पर, लेकिन यहाँ पर मैं समझता हूँ कि ईरान को चाहिए कि फलस्तीन का जिक्र है वो भी जरूर होना चाहिए। अमेरिका से जंगी नुकसानात का मुआवजा, जितना भी तबाहकारी हुई है उसकी जो मुआवजा है, जो पेमेंट है वो ईरान को मिलनी चाहिए। ईरान के करीब अमेरिकी फोर्सेस का इनखला, ट्रूप्स जो हैं उनका विथड्रॉल्स होना चाहिए जो करीब करीब ईरान के मौजूद हैं। यूरेनियम अफसुदगी के हक की तस्लीम, यहाँ पर मेन मुद्दा आप जानते हैं कि यूरेनियम का लेकर है। तो वो जो है वो ईरान ने कहा है कि इस पर बातचीत हो सकती है लेकिन आपके हवाले नहीं हो सकता, थोड़ी बहुत बातचीत हो सकती है। यह प्रपोजल जंग के फौरी खात्मे, स्टेट ऑफ हॉर्मस की सूरत और मुआशी रिलीफ पर जोर देती है, जबकि न्यूक्लियर प्रोग्राम को बाद में या महदूद तौर पर बातचीत का मौजू बनाने का इशारा दिया गया है ट्रंप को। अच्छा, ट्रंप ने अब इस पर क्या कहा है?
ٹرمپ نے 18 مئی کو دو اہم ترین اب اس چیز پر رد عمل تھی. کل چونکہ ایک تو ٹائم ڈفرنس جو ہے وہ کافی زیادہ ہے امریکہ اور ہمارے درمیان، تو اس وجہ سے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جو 18 مئی رات والے دن وہاں پر چیزیں چلتی ہیں تو وہ پھر 19 مئی والے دن جو ہے وہ ہمارے ہاں ڈسکس ہوتی ہیں. ایرانی پرپوزل کو مسترد کر دیا گیا ہے جی ٹرمپ کی جانب سے ایک مرتبہ. پھر اس نے کہا I have just read the response from Iran so-called representatives. I don't like it, totally unacceptable. ایک سے پہلے بھی ٹرمپ نے کہا کہ ٹوٹلی انیکسیپٹیبل ہے جو ایران نے پرپوزل امریکہ کے حوالے کیا. اب ایک مرتبہ پھر ٹرمپ نے کہا کہ یہ ٹوٹلی انیکسیپٹیبل ہے. ٹرمپ نے کہا کہ ایران جو ہے وہ گیم کھیل رہا ہے، اسے گیم کھیلنے کا بڑا شوق ہے. الزام لگایا خاص طور پر نیوکلیئر پروگرام پر کوئی بمانی رعایت نہیں دی گئی. تو یہ جو گیمیں کھیل رہے ہیں ہمارے ساتھ، وہ ٹرمپ نے کہا ہے کہ اب مزید ان کو گیم کھیلنے کا موقع نہیں دیا جائے گا. 19 مئی کو ایران کے اوپر ایک بہت بڑا اٹیک ہونا تھا. ایران کے اوپر امریکہ کی جانب سے ان کی ایک فوجی پورا بندوبست منصوبہ بندی تھی. اس پر ٹرمپ نے کہا کہ یہ فیصلہ قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے رہنماؤں کی درخواست پر کیا گیا کہ ہم ان کے اوپر اٹیک نہیں کریں گے. یعنی ٹرمپ کا قطر، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے ساتھ رابطہ ہوا ہے. تو ان ممالک نے ٹرمپ کے بقول یہ کہا ہے کہ آپ ایران کے اوپر اٹیک نہ کریں. اب کیا یہ بات ماننے میں آتی ہے؟ چلے سعودی عرب تو کہہ سکتا ہے، قطر بھی ممکنہ طور پر کہہ سکتا ہے، لیکن جو متحدہ عرب امارات ہے اس سے ایسی امید نہیں کی جا سکتی کہ وہ امریکہ کو یہ کہ آپ ایران کے اوپر اٹیک نہ کریں. اس سے تو اس کے جب بھی بیان سامنے آئے ہیں وہ یہ ہمیشہ بیان سامنے آتے ہیں کہ ایران کے اوپر اٹیک کیا جائے، اس کو مزید کمزور کیا جائے. اگر وہ مزید طاقتور ہو گیا تو آپ کے لیے مزید خطرناک ثابت ہوگا. اس حوالے سے ٹرمپ نے یہ بھی کہا کہ نیگوشیشن جاری ہونے کی وجہ سے حملہ روکنے کا کہہ رہے ہیں. جو کچھ جو ہے وہ بات چیت ایک ہو رہی ہے، اس وجہ سے ان ممالک نے کہا ہے کہ بات چیت جاری و ساری ہے، تو آپ اس وجہ سے جو ہے وہ ابھی حملہ نہ کریں. ٹرمپ نے کہا کہ گلف لیڈرز کا خیال ہے کہ ڈیل ہو سکتی ہے جو امریکہ کے لیے ویری ایکسیپٹیبل ہوگی. یعنی جو امریکہ چاہتا ہے ایسی ڈیل ہو سکتی ہے. تاہم انہوں نے فوج کو مکمل تیاری پر رکھنے کا حکم دیا کہ اگر ڈیل نہ ہوئی تو فل لارج سکیل جو ایک جنگ ہے اس کا باقاعدہ طور پر آغاز کیا جائے گا. اسی کے ساتھ ساتھ ناظرین محترم، آج ایک بڑی خبر اس وقت جو دعویٰ کر رہی ہے، جو بڑی خبر جو سامنے آ رہی ہے، آپ جانتے ہیں کہ ایک بہت بڑا جو سفارت خانہ اگر مشرق وسطیٰ کے اندر موجود ہے امریکہ کا، تو وہ ہے بغداد کے اندر، عراق کے اندر. اور وہاں پر جو امریکہ کے ہواری ہیں ایک بڑی تعداد میں وہاں پر موجود ہیں. تو وہاں پر ناظرین محترم ایران کی جانب سے ایک بڑا اٹیک کیا گیا ہے. یہ اس وقت دعویٰ کیا جا رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر. یہ خبر اس وقت کافی زیادہ گردش کر رہی ہے، یہ خبر اس وقت کافی زیادہ سامنے آ رہی ہے. خبر یہ ہے کہ دعویٰ یہ کیا گیا کہ ایران نے عراق میں امریکہ کے سب سے بڑے ایجنٹ سینٹرز اور مقامات پر سوسائڈ ڈرونز کا ایک بڑا حملہ کیا ہے. اسے ایران یو ایس پراکسی وار کا آغاز قرار دیا جا رہا ہے. اس حوالے سے یہ جو ایجنٹ سینٹرز ہیں یہ آپ لوگوں کو بتاتا چلوں، ان سے مراد ہے کہ یو ایس ڈپلومیٹک سپورٹ سینٹرز، یو ایس ایمبیسی کمپلیکس، اس کے علاوہ کنسولیٹ یا انٹیلیجنس ریلیٹڈ فیسلٹیز، بغداد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب یہ جتنا بھی امریکہ کا وہاں پر رقبہ اس نے لے رکھا ہے، ایمبیسی بنائی ہے، تمام چیزیں ہیں. یہ بنیادی طور پر ان سب کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، نشانہ بنایا گیا ہے. ان جگہوں پر امریکی فوجی، سفارتی اہلکار اور انٹیلیجنس CIA سے منسلک عملہ تعینات ہوتا ہے. یہ خالص سویلینز جگہ نہیں ہیں بلکہ امریکی فورسز اور ان کے سپورٹ سٹاف والے مقامات ہیں. اور یہاں پر دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ ایک بڑا اٹیک کیا گیا ہے اور بڑے لیول پر نقصان کی اطلاعات ہیں. تو آپ اس چیز پر کیا کہتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں. ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان. پاکستان میں